بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اس سے پہلے میں نے اس طرح کی ویڈیو نہیں بنائی ہے، لیکن لوگوں کو دکھانا تھا کہ لوگ دربار یا درگاہوں میں جا کر کس طرح شرک جیسے عظیم گناہ کر بیٹھتے ہیں۔ ہم نے سب سے پہلے عالم شاہ بخاری درگاہ جو کراچی میں موجود ہے اس کا سروے کیا۔ وہاں لوگوں کا ماننا تھا کہ قبر یا درگاہ میں جو دفن ہے ان سے مانگو وہ عطا کرتا ہے۔ لوگ اکثر کہتے ہیں کہ درگاہوں میں جانا کیسا؟ تو سب سے پہلی بات، درگاہیں بنانا ہی غلط ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبروں کو پختہ کرنے سے منع فرمایا ہے، قبروں کے اوپر گنبد بنانے سے بھی منع فرمایا اور قبر پر لکھنے سے منع فرمایا۔ عالم شاہ بابا سنو سرکار عالم شاہ۔ یاد رہے، جو درگاہوں میں جا کر ان کو سجدہ کرتے ہیں اور ان سے مدد طلب کرتے ہیں، ان کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھتے ہیں، اور یہ لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ ہم نماز بھی پڑھتے ہیں اور دیگر نیک عمل بھی کرتے ہیں، تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ سورہ الزمر میں فرماتے ہیں، یقیناً تیری طرف بھی اور تجھ سے پہلے کے تمام نبیوں کی طرف بھی وحی کی گئی ہے۔ حضرت سید علی میرا داتار شہید کے نام سے تھی۔ اللہ پاک کبھی مشرک کو معاف نہیں کرتا۔ اللہ کے آگے فریادیں کرو، وہی غریب نواز، وہ عطا کرنے والا، وہی سننے والا، وہی مشکل کشا ہے اور وہی سب کی حاجت سنتا ہے۔ یاد رکھیں، عطا کرنے کی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ یہ پیر، فقیر، مردے یہ کسی کو عطا نہیں کرتے۔ اور وہاں آستانے کے چیئرمین سے ہم نے بات کی تو انہوں نے ہمارے سوالوں کا اس طرح جواب دیا۔ تو اس کا کیا تصور ہے؟ ابھی چراغ کو اندر اس کے لیے روشن کرتے ہیں کہ یہاں سپلی جادو جو ہے ناپاک جنات جلتے ہیں اس کے اندر، اس چراغ کے اندر۔ حضرت میرا سید علی داتار کے وسیلے سے تو ہماری غیب سے مدد فرما، سیدان کربلا، سیدان پنجتن، چاروں خلیفہ، چاروں فرشتہ، خواجہ خضر علیہ السلام کے وسیلے سے، میرا سید علی داتار کے وسیلے سے، یہ اللہ تو ہماری غیب
हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, महाजरा, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वसीले से, हजरत मीरा सैयद अली दातार के वसीले से अल्लाह ताला मदद फरमाता है। अच्छा, आप यानी कि यहाँ पर जो जागते हैं उसकी आंखों की रोशनी बढ़ जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल नूरी। अच्छा, ये नौबत के बारे में बताएं, ये क्या है? ये नौबत मगरिब के टाइम पे जब सलामी ख़त्म होती है, सलामी ख़त्म होने के बाद ये नौबत बजती है। बारकल्लाह, इंडिया गुजरात के अंदर इसको कहते हैं जंदर। हमारी दादी इसके अंदर मसाला पीसती थी। इसके बाद ये चक्की जो है ना बड़े दरबार के ऊपर लगी, बड़े दरबार के ऊपर ऊंझा शरीफ के अंदर ये चक्की पहली मंजिल के ऊपर है। इसके अंदर बहनें, बेटियाँ, भाई, दोस्त, बुजुर्ग जो चलते हैं, अगर किसी को गंदा इलम, सिपली, काला इलम किसी ने खिलाया होता है तो ये चलने के बाद लेटरिन के जरिए, पेशाब के जरिए, उमेटिंग यानी उल्टी के जरिए निकल जाता है, जिस्म के अंदर पाउडर बन जाता है। पाउडर का माना डस्ट बनने के बाद ये निकल जाता है। ये चीज़ अल्लाह के हुक्म से पूरे पाकिस्तान कराची में अल्लाह और अल्लाह के रसूल के बाद, पंजतन के बाद, ये मीरा सैयद अली दातार के अंदर ये रूहानियत है। ये रूहानियत के हिसाब से अल्लाह ताला इनको सबकी मदद फरमाता है। अच्छा, ये कितने चक्कर या कब्र पर जाने पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान आपके सामने रखते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हवाले से क्या इरशाद फरमाया। एक हदीस में है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दुआ की, फरमाया कि ए अल्लाह, मैं अपनी वालिदैन की कब्रों की ज़ियारत करूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे इसकी इजाज़त नहीं मिली। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा फ़जर की नमाज़ पढ़ी और सहाबा को जमा किया और कहा, अब तुम कब्रों की ज़ियारत किया करो, क्योंकि मैंने अल्लाह से पहले दुआ की थी वालिदैन की कब्र की ज़ियारत की, मुझे इसकी इजाज़त नहीं मिली, लेकिन मुझे अब इजाज़त मिल गई है, लिहाजा इबरत हासिल करने के लिए कब्रों की ज़ियारत किया करो। याद रहे, कब्रिस्तान जाने की इजाज़त है जहां आपको अपनी मौत याद आए। दरगाहों पर जाने से मौत याद नहीं आती, बल्कि लोग वहां शिरके अकबर कर बैठते हैं। तिरमिज़ी की हदीस है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए इब्ने आदम, अगर तू मेरे पास ज़मीन के बराबर गुनाह लेकर आ जाए, फिर तुम्हारी मुझसे मुलाकात इस हालत में हो कि तुम मेरे साथ किसी को शरीक नहीं बनाते थे, तो मैं ज़मीन के बराबर तुझे मग़फ़िरत से नवाज दूँगा। तो याद रहे, आप खुद भी इस अजीम गुनाह से बचें और दूसरों को भी बचाएं।